गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में ग्लेशियर्स फट गए। खौफनाक सैलाब का खतरा। फितनल खारिज ने पाकिस्तान के खिलाफ ड्रोन वॉर शुरू कर दी। अमेरिका ईरान जंग तनाजुर में पाकिस्तान की मुआशी बदहाली पर IMF की बड़ी वार्निंग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं खबरगाम और मैं हूं एहतशाम रहमान। नाज़रीन, पाकिस्तान एक तरफ अमेरिका ईरान जंग की वजह से मुआशी मुश्किलात का शिकार है तो दूसरी जानिब ग्लोबल वार्मिंग की वजह से मुसलसल सैलाब और तूफ़ानों की वजह से मुआशी बदहाली के खतरात का भी शिकार दिखाई देता है। ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में ग्लेशियर फटने, शदीद बारिशों और सैलाब का खतरा दरपेश है। इस सिलसिले में महकमा मौसमियात की जानिब से अलर्ट जारी कर दिया गया है। महकमा मौसमियात ने ग्लेशियल लेक आउट बर्स्ट GLOF के खतरे के पेश नज़र अलर्ट जारी कर दिया है, जिसके मुताबिक 3 मई 2026 से एक मोतदिल मगरबी लहर पाकिस्तान के बालाई इलाकों में दाखिल होने की तवक्को है और इस दौरान गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में बड़े पैमाने पर बारिश, आंधी, गरज चमक और बाज़ मुकामात पर मूसलाधार बारिशों का इम्कान जाहिर किया गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक दर्जा हरारत में अचानक इजाफे के बाद इस नौइयत की बारिशें मामूल का हिस्सा होती हैं, ताहम ये सूरत ग्लेशियर लीक आउट बर्स्ट, फ्लड, मलबे के बहाव और सैलाब के खतरात को बढ़ा देती हैं। खास तौर पर हूपर, गुलकेन, शशपर, यासीन, फिंडर, बटसवात, लोयर हुंजा, नगर, घांचे, दीर और दीर बाला जैसे इलाके खतरात की जद में हैं। हुकाम ने बर्फानी वादियों में रहने वाले अफराद को हिदायत जारी कर दी है कि बारिश के दौरान नदी नालों और दरिया के किनारों के करीब जाने से गुरेज करें। मुकामी नदियों में पानी के रंग में अचानक तब्दीली या गैर मामूली आवाज़ों जैसे पत्थरों के टकराने की सूरत में फौरी एहतियात बरती जाए और महफूज मुकामात की तरफ मुंतकिल हो जाए। मजीद हिदायत जारी की गई हैं कि मवेशियों और ज़रूरी अशिया को बुलंद और महफूज मुकामात पर मुंतकिल कर दिया जाए और कम्युनिटी बेस्ड डिजास्टर रिस्क मैनेजमेंट कमेटियों के साथ करीबी राब्ता रखा जाए। महकमा मौसमियात के मुताबिक डिजास्टर मैनेजमेंट हुकाम 24 घंटे चौकस हो चुके हैं और दूर दराज इलाकों में तकनीकी फोकल पर्सनस के साथ राब्ता बरकरार रखा जा रहा है। महकमा मौसमियात ने तमाम मुतल्लिका अफराद को हिदायत जारी की है कि वो सूरत हाल पर निगाह रखें, एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें, किसी भी नाखुशगवार वाक़े से बचने के लिए पेशगी इक़दामात को यकीनी बनाएं ताकि कीमती जानी और माली नुकसान से महफूज रहा जा सके। उधर नाज़रीन, पाकिस्तान में ईद उल अज़हा की तारीख के हवाले से माहिरीन ने अपनी राय दे दी है, जिसके मुताबिक इस साल ईद उल अज़हा 27 मई 2026 को होने का इम्कान जाहिर किया गया है। रुयत हिलाल कौंसिल के सेक्रेटरी जनरल खालिद एजाज मुफ्ती ने बताया कि साइंसी आदाद शुमार की बुनियाद पर यह पेशगोई की गई है कि ज़ुल्हज 1447 हिजरी का चांद 16 और 17 मई की दरमियानी रात तकरीबन 1:15 पर पैदा होगा और इसके बाद 17 मई की शाम तक चांद की उम्र इतनी हो जाएगी कि उसे मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बासानी देखा जा सकेगा। रिपोर्ट के मुताबिक कराची और पेशावर समेत मुख्तलिफ शहरों में सूरज गुरूब होने के बाद चांद कुछ देर तक आसमान पर मौजूद रहेगा, जिससे इसके नजर आने के इम्कानात मजीद बढ़ जाते हैं और अगर मौसम साफ रहा तो इतवार की शाम चांद नजर आने की तवक्को है और इस तरह 18 मई को ज़िलहज का आगाज हो जाएगा। मजीद बताया गया है कि 17 मई को गुरूब आफ्ताब और गुरूब महताब के दरमियान वक्फा कराची में तकरीबन 55 मिनट जबकि पेशावर में 63 मिनट तक होगा, जो चांद देखने के इम्कानात को मजीद मजबूत बनाता है और अगर मौसम साफ रहा तो इतवार 17 मई की शाम चांद वादे तौर पर नजर आने की तवक्को है, जिसके बाद 18 मई को यकम ज़ुल्हज होगा और ईद उल अज़हा बुध 27 मई को मनाई जाएगी। इस साइंसी अंदाजे के मुताबिक इस साल पाकिस्तान और सऊदी अरब में ईद उल अज़हा एक ही दिन होने का भी इम्कान है। ताहम अगर खराब मौसम या बादलों की वजह से 17 मई को चांद नजर ना आ सका तो ईद उल अज़हा जुमेरात 28 मई को हो सकती है। उधर नाज़रीन, सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर समेत पंजाब भर में गर्मी की शिद्दत बढ़ गई है। खुश्क मौसम के बाद दर्जा हरारत में बतदरीज इजाफा देखने में आ रहा है। महकमा मौसमियात के मुताबिक मौजूदा मौसमी सूरत हाल के बायस शहरियों को दिन के औकात में शदीद गर्मी का सामना करना पड़ा है, जिससे रोजमर्रा मामूलात शदीद मुतासिर हो गए हैं और महकमा मौसमियात का बताना है कि खुश्क मौसम की वजह से आने वाले दिनों में गर्मी की शिद्दत में मजीद इजाफा हो जाएगा। लाहौर में आज कम से कम दर्जा हरारत 25 डिग्री, ज़्यादा से ज़्यादा 38 से 40 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान जाहिर किया गया है। उधर नाज़रीन, आपको अहम तरीन खबर दें और वो खबर यह है कि पंजाब बड़ी खौफनाक तबाही से बचा है। काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट हरकत में आया है और उसने बड़ी अहम कार्रवाइयाँ की हैं, जिसकी वजह से ये मुमकिन हो सका है कि पंजाब के बासियों को, पंजाब के शहरियों को इन दहशत गर्दों से महफूज रखा जा सके। काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट पंजाब CDD ने सूबे भर में बड़े पैमाने पर कार्रवाई करते हुए 214 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान 21 दहशत गर्दों को गिरफ्तार किया है। तर्जुमान CDD के मुताबिक ये कार्रवाइयाँ खुफिया मालूमात की बुनियाद पर लाहौर, शेखुपुरा, गुजरांवाला, खानेवाल, मियांवाली, टोबा टेक सिंह, मुल्तान, गुजरात, पाकपतन और बहावलपुर समेत मुख्तलिफ शहरों में की गई हैं और लाहौर से फितनल खारिज से ताल्लुक़ रखने वाले खतरनाक मुबैना दहशतगर्द
پیر شمس کو بارودی مواد سمیت گرفتار کیا گیا ہے، جبکہ ٹوبہ ٹیک سنگھ سے عبداللطیف نامی دہشت گرد کو بھی دھماکہ خیز مواد کے ساتھ حراست میں لیا گیا ہے، جسے بلوچ لبریشن آرمی سے منسلک قرار دیا گیا ہے۔ ترجمان سی ڈی ڈی کے مطابق دہشت گردوں کے قبضے سے آئی ای ڈی ڈیٹونیٹرز، 39 فٹ حفاظتی فیوز وائر، ممنوعہ مواد اور نقدی برآمد کر لی گئی ہے، اور دیگر گرفتار ملزمان میں ضیاء الرحمان اور دیگر افراد بھی شامل ہیں۔ اور سی ڈی ڈی حکام کا کہنا ہے کہ گرفتار دہشت گرد مختلف مقامات پر پنجاب میں کارروائیوں کی منصوبہ بندی میں مصروف تھے، اور تمام ملزموں کو مزید تفتیش کے لیے اب نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ تحقیقات کا دائرہ وسیع کر دیا گیا ہے۔ ادھر ناظرین، کلدم ٹی ٹی پی کی جانب سے کواد کاپٹرز کے ذریعے سے ایک نئی جنگ کا آغاز کیا گیا پاکستان کے خلاف، اور خیبر پختونخوا کے ضلع باجوڑ میں فتنہ الخوارج نے کرکٹ گراؤنڈ پر کواد کاپٹر سے حملہ کیا، جس میں 3 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق فتنہ الخوارج کی جانب سے باجوڑ کے علاقے میں ماموند میں کرکٹ گراؤنڈ پر کواد کاپٹر حملہ ہوا، اور سیکیورٹی ذرائع نے بتایا کہ فتنہ الخوارج کے کواد کاپٹر حملے میں 3 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ فتنہ الخوارج نے اس وقت حملہ کیا جب گراؤنڈ میں کھیل جاری تھا۔ ڈپٹی کمشنر باجوڑ کا بتانا ہے کہ مارچ اور اپریل کے دوران ماموند اور سلار زئی میں مارٹر گولے فائر کیے گئے تھے۔ افغان طالبان کی باجوڑ میں سول آبادی پر فائرنگ سے 3 خواتین اور 6 بچے شہید ہوئے تھے، اور سیکیورٹی ذرائع کے مطابق سیکیورٹی فورسز فتنہ الخوارج اور افغان طالبان کو بھرپور جواب دے رہی ہیں، اور ماہرین کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی فورسز خوارج اور افغان طالبان کی پوسٹوں اور معاون انفراسٹرکچر کو نشانہ بنا رہی ہیں۔ اور بات ہو جائے فریڈم فلوٹیلا کی، نائب وزیر اعظم پاکستان اسحاق ڈار نے اعلان کیا ہے کہ سابق سینیٹر مشتاق احمد خان کو اسرائیلی حراست سے رہا کروا لیا گیا ہے، جبکہ انہیں بحفاظت وطن واپسی کے لیے روانہ بھی کر دیا گیا ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے اپنے بیان میں کہا کہ الحمدللہ سابق سینیٹر مشتاق احمد کو رہا کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ مشتاق احمد خان کو اسرائیلی قابض افواج نے غیر قانونی طور پر حراست میں لیا تھا۔ اسحاق ڈار کے مطابق سابق سینیٹر مشتاق احمد خان غزہ جانے والے امدادی فلوٹیلا پر سوار تھے جب انہیں گرفتار کیا گیا۔ انہوں نے اس معاملے میں معاونت فراہم کرنے پر ہیلینک حکام کا شکریہ ادا کیا، اور کہا کہ ایتھنز میں پاکستانی سفارتخانے نے بھی اہم کردار ادا کیا ہے، اور ترکیہ کا بھی اس سلسلے میں انہوں نے شکریہ ادا کیا ہے۔ اور آخر میں ناظرین، بات ہو جائے پاکستان کی معاشی صورتحال اور آئی ایم ایف کی وارننگ کی۔ عالمی مالیاتی ادارہ آئی ایم ایف نے خبردار کیا کہ امریکہ اسرائیل ایران جنگ خطے کی معاشی ترقی کو، بالخصوص پاکستان کی ترقی کو نمایاں طور پر سست کر دے گی، اور پاکستان سمیت تیل درآمد کرنے والے ممالک کو توانائی اور خوراک کی بڑھتی ہوئی قیمتوں، ترسیلات زر میں ممکنہ کمی اور سخت مالیاتی حالات جیسے سنگین خطرات کا سامنا ہوگا۔ اور پاکستان میں آئی ایم ایف کے نمائندہ ڈاکٹر ماہیر بینیجی نے پالیسی ادارہ برائے پائیدار ترقی ایس ڈی پی آئی میں منعقدہ ایک خصوصی نشست سے خطاب کیا ہے، اور آئی ایم ایف کی اپریل 2026 کے علاقائی اقتصادی جائزہ رپورٹ پیش کی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ 28 فروری کو شروع ہونے والی جنگ نے ایک شدید اور ہمہ جہتی معاشی جھٹکا دیا ہے، جس کے نتیجے میں توانائی کی منڈیاں، تجارتی راستے، مالیاتی حالات متاثر ہو چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان حالات کے باعث عالمی ترسیل کے نظام، خوراک اور کھاد کی قیمتوں پر منفی اثرات مرتب ہوئے ہیں، جس سے خطے میں معاشی ترقی کی رفتار سست پڑ گئی ہے، اور پاکستان جیسے تیل درآمد کرنے والے ممالک کے لیے تنازع پہلے سے موجود معاشی کمزوریوں کو مزید بڑھا رہا ہے۔ اور آخر میں ناظرین، ایک بڑا اہم انکشاف سامنے آیا ہے کہ حکومت کس طرح سے 1 لیٹر پیٹرول پر عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈال رہی ہے، اور کس قدر منافع کما چکی ہے جب سے یہ جنگ شروع ہوئی ہے۔ پیٹرول کی ڈیوٹی سے پہلے ایکس ریفائنری قیمت 246 روپے 31 پیسے ہے، تاہم ٹیکسز اور مارجنز شامل کیے جانے کے بعد شہریوں تک پہنچتے فی لیٹر پیٹرول کی قیمت 399 روپے 86 پیسے ہو جاتی ہے، اور بعض پیٹرول پمپ 402 403 روپے فی لیٹر پیٹرول فروخت کر رہے ہیں۔ حکومتی ذرائع کے مطابق فی لیٹر پیٹرول کی قیمت میں 23 روپے 72 پیسے کسٹم ڈیوٹی اور 7 روپے 32 پیسے ان لینڈ فریٹ مارجن شامل ہیں۔ اسی طرح 1 لیٹر پیٹرول کی قیمت میں آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کا مارجن 7 روپے 87 پیسے اور 8 روپے 64 پیسے پمپ ڈیلرز کا کمیشن شامل ہے، اور ذرائع کے مطابق 1 لیٹر پیٹرول کی قیمت میں 103 روپے 50 پیسے کی پیٹرولیم لیوی اور 2 روپے 50 پیسے کی کلائمیٹ سپورٹ لیوی شامل ہے۔ 1 لیٹر پیٹرول اور ڈیزل پر کتنا ٹیکس عائد ہے، اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ حکومتی ذرائع کا بتانا ہے کہ پیٹرول کی ڈیوٹی سے پہلے ایکس ریفائنری قیمت 246 روپے 31 پیسے ہوتی ہے، تم ٹیکسز اور مارجن شامل کیے جانے کے بعد شہریوں تک پہنچتے فی لیٹر پیٹرول کی قیمت 399 روپے 86 پیسے ہو جاتی ہے۔ دوسری جانب 1 لیٹر پیٹرول پر 153 روپے 55 پیسے، جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل کے 1 لیٹر پر 116 روپے 46 پیسے ٹیکسز اور مارجنز منافع جات کی وصولی کا انکشاف ہوا ہے، اور 1 لیٹر پیٹرول کی اصل قیمت 246 روپے 31 پیسے ہے، لیکن عوام کے لیے قیمت 399 روپے 86 پیسے ہے، جس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس قدر لوٹ مار کا بازار گرم ہے اور کوئی حکومت کو پوچھنے والا نہیں ہے۔ ناظرین، آج کے اس ویلاگ سے فی الوقت اتنا ہی۔ احتشام الرحمان کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔